दरिया रावी में शाहदरा के मुकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब, पानी की आमद 2,11,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। बिफरी लहरों ने तबाही मचा दी, मुतअद्दिद इलाके ज़ेर-ए-आब। ननकाना हेड बलोकी के मुकाम पर पानी का बहाव 1,30,000 क्यूसेक। दरियाई बेल्ट के 139 देहात मुतासर होने का खदशा। दरिया चनाब में भी खौफनाक सूरत हाल। चनियोट पुल पर 8,30,000 क्यूसेक का रैला। सरगोदा कोट मोमिन में पानी घरों में दाखिल। और पाक फौज का सियालकोट, नारोवाल, गुजरांवाला और हेड खानकी में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। जवान सैलाबी इलाकों में रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन में मसरूफ। मुतासरीन की हेलीकॉप्टर कश्तियों के जरिए महफूज मकामात पर मुंतकिली। ननकाना हेड बलोकी के मुकाम पर पानी के बहाव में मुसलसल इजाफा, 1,30,000 क्यूसेक तक जा पहुंचा। दरियाई बेल्ट के 139 देहात मुतासर होने का खदशा। हेड सदनाई से कमालिया तक 55,000 की आबादी के लिए अलर्ट जारी। लोगों की महफूज मकामात पर मुंतकली। दरिया चनाब में भी खौफनाक सूरत हाल। चनियोट पुल पर 8,05,000 क्यूसेक का रैला। मुतअद्दिद इलाकों में हाई अलर्ट। मसाजिद से ऐलानात। मुल्तान के करीब हेड मोहम्मद वाला से आज 10 लाख क्यूसेक का रैला गुजरेगा। आबादी को बचाने के लिए 2 मकामात पर बंद तोड़ने के इंतजामात। दरियाए सतलुज पाकपतन के मकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का खतरा। रेस्क्यू इदारों ने दीगर अजला से मदद मांग ली। मिंचनाबाद की बस्ती मास्टर इकबाल ज़ेर-ए-आब। हेड सुलेमानकी पर पानी का बहाव 1,13,000 क्यूसेक से तजावुज। दीपालपुर में धरंगा हिफाजती बंद को ब्रीचिंग पॉइंट करार दे दिया गया। गंडा सिंह वाला पर पानी का बहाव 2,61,000 और हेड इस्लाम पर 60,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। हमारी आवाज सुनने वाला कौन है यहाँ पे? यहाँ पे कुछ इदारे हैं, मशीनें हैं, लेकिन वो सिर्फ दिखलावे के लिए हैं। हमें कुछ ना दे, पानी तो पहुँचा दे। एक पानी की बोतल मुझे मिली है, मैं सोच रहा हूँ मैं घर में लेके जाऊँ, मैं खुद ही पीऊँ। तो मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है। बेकरियाँ सारी बंद है, खाने पीने की एशिया सारी खत्म होगी। बागातन अरबी दी फसल आई, तंबाकू दी फसल आई, एक खत्म हो गई है। बागात खत्म हो गए। मूज और आबी रैलों ने बस्तियों की बस्तियां उजाड़ डाली। चनियोट के झंग रोड पर सेम नहर में शगाफ। 87 देहात मुतासर। खड़ी फसलें तबाह। गंडा सिंह वाला और कसूर में मुतादिद देहात पानी पानी। ननकाना, पिंडी भटियां, हाफिजाबाद शदीद मुतासर। मंडी बहाउद्दीन में 12 किलोमीटर का इलाका डूब गया। गुजरात में 50 से ज्यादा देहात ज़ेर-ए-आब। खटाला में सैकड़ों मवेशी बह गए। बहावलपुर में पानी आरजी बंद को तोड़ता हुआ नशेबी इलाकों में दाखिल। हेड कादराबाद पर पानी की सतह में मुसलसल कमी, 2,65,000 क्यूसेक हो गई। हेड खानकी पर 2,16,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। वज़ीर-ए-आज़म ने नए आबी ज़खायर और छोटे डैमों की तामीर नागुज़ीर करार दे दी। तमाम वसाइल इस्तेमाल करने का ऐलान। शहबाज शरीफ ने कहा, बड़े फैसलों का वक्त आ गया। आने वाले बरसों में भी माहौलियाती तब्दीली से नुकसान होगा। पानी महफूज करने के लिए विफाक और सूबों को मिलकर काम करना होगा। वज़ीर-ए-आज़म का वज़ीर आला मरियम नवाज के साथ पंजाब के सैलाब मुतासरा इलाकों का फ़ज़ाई दौरा। लाहौर, सियालकोट, नारोवाल में नुकसानात का जायजा लिया। हर नुकसान पूरा करेंगे। इदारे अलर्ट ना होते तो तबाही ज्यादा होती। लोगों को बरवक्त महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। हुकूमती गफलत की वजह से कोई जान नहीं गई। वजीर आला पंजाब का कश्ती में बैठकर दरिया रावी में पानी के बहाव का जायजा। वफाकी वजीर मवासिलात अब्दुल अलीम खान, मरियम औरंगजेब और आला हुक्काम भी साथ। मरियम नवाज ने कहा, सियासत से बालातर होकर मुल्क के मुफाद में फैसले करना होंगे। पानी को जाया होने से बचाने के लिए जामे प्लान तलब। ये सियासत का वक्त नहीं, मुश्किल वक्त में कौम मुत्तहिद रहे। वफाकी वज़ीर मवासिलात अब्दुल अलीम खान कहते हैं, तमाम नुकसानात का अजाला करेंगे। अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पंजाब हुकूमत हर मुमकिन इक़दामात कर रही है। ताउन की पेशकश पर सिंध और KP हुकूमत से इज़हार तशक्कुर। सीनियर वज़ीर मरियम औरंगजेब ने कहा, पेशगी इक़दामात से पंजाब बड़ी तबाही से बच गया। अब्दुल अलीम खान और पंजाब के वज़रा का शाहदरा का दौरा। सैलाबी सूरत हाल का जायजा। कमिश्नर लाहौर ने ब्रीफिंग दी। वफाकी हुकूमत का जांबहक अफराद के वर्षा के लिए 20-20 लाख रुपए इमदाद का ऐलान। वज़ीर इत्तलात कहते हैं, पेशगी इत्तला के सबब बड़े नुकसान से बच गए। जिला इंतजामिया ने बर वक्त रिस्पॉन्स दिया। जहां खतरा टल गया है वहां बहाली का काम जारी है। आबी गुजरगाहों के इर्द गिर्द तामीरात को रोकना होगा।
آئندہ برس نقصانات میں 22% اضافے کا خدشہ، چیئرمین NDMA نے خبردار کر دیا۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس، دریاؤں میں طغیانی اور زیر آب علاقوں میں ریسکیو آپریشنز پر بریفنگ۔ بتایا موجودہ سیلابی ریلے 2 سے 3 روز میں 1 ہو کر 10 لاکھ کیوسک تک پہنچ سکتے ہیں۔ DGPDMA کے مطابق 4 دہائیوں میں سب سے بڑا پانی آیا۔ سیلاب کے باعث 17 افراد جاں بحق، 1600 سے زائد دیہات زیر آب آئے۔ اب تک 9 اضلاع میں پاک فوج کو طلب کر چکے۔ پاک فوج کا سیلاب متاثرہ علاقوں میں ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن، ہیلی کاپٹرز اور کشتیوں کا استعمال، فری میڈیکل کیمپس بھی قائم۔ پاکستان رینجرز نے 55 افراد کو ریسکیو کیا۔ پنجاب کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں ریسکیو اور ریلیف سرگرمیاں جاری۔ مختلف علاقوں سے 3000 افراد کا محفوظ انخلا۔ پنجاب کے تمام نجی اسپتالوں میں فلڈ ایمرجنسی نافذ، 35% بستر سیلاب متاثرین کے لیے مختص کرنے کا حکم۔ سیالکوٹ میں طوفانی بارش اور سیلاب، اموات کی تعداد 13 ہو گئی۔ کرتارپور راہداری تاحال زیر آب، 4 فٹ تک پانی جمع۔ شکر گڑھ کے حفاظتی بند میں شگاف سے کئی دیہات ڈوب گئے۔ نالا ایک اور نالا پلکھوں میں سیلابی ریلا۔ وزیر آباد کے 133 دیہات متاثر۔ اسلام پورہ میں تباہی، گھروں میں 3 فٹ تک پانی۔ تعلیمی ادارے 30 اگست تک بند۔ سیلابی ریلا سندھ میں داخل ہو رہا ہے، ایمرجنسی کی صورتحال نہیں۔ پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں کے نشانے پر، مستقبل کا ہر منصوبہ ماحولیاتی صورتحال کو سامنے رکھ کر بنانا ہوگا۔ بلاول بھٹو کا سیلاب سے جاں بحق افراد کے ورثاء سے اظہار افسوس۔ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں سندھ حکومت ہر صورتحال کے لیے تیار ہے۔ گورنر سندھ بولے سندھ میں سیلابی صورتحال خطرناک ہوگی، ہم سب کو سر جوڑ کر بیٹھنا ہوگا۔ وزیر اعظم کو APC بلانے کی تجویز۔ آج سے بارشوں کا نیا اسپیل متوقع، 2 ستمبر تک بادل جم کر برسیں گے۔ دریائے راوی، ستلج اور چناب کے ملحقہ علاقوں میں صورتحال خطرناک ہونے کا اندیشہ۔ NDMA نے الرٹ جاری کر دیا۔ اسلام آباد اور آزاد کشمیر کے گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خطرہ۔ گلگت بلتستان میں لینڈ سلائیڈنگ اور گلیشیائی جھیلیں پھٹنے کا امکان۔ سنی اتحاد کونسل کے 19 MNAs قائمہ کمیٹیوں کی رکنیت سے مستعفی۔ بیرسٹر گوہر، فیصل امین گنڈاپور، شیر افضل مروت اور جنید اکبر خان بھی شامل۔ استعفے اسپیکر کو بھجوا دیے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا رد عمل۔ ایکس پر لکھا اگر سسٹم سے علیحدہ ہونا ہے تو KP سے بھی استعفے ہونے چاہیے۔ جہاں میٹر چل رہا ہے اور سرپرستی ہو رہی ہے وہاں نو استعفا، کیا یہ کھلا تضاد نہیں؟ غزہ میں انسانیت سوز مظالم جاری، اسرائیلی حملوں میں مزید 71 شہادتیں۔ غذائی قلت سے 2 بچوں سمیت مزید 4 افراد چل بسے۔ عالمی ادارہ صحت کا اظہار تشویش، امداد ناکافی قرار۔ قطری وزیر اعظم کہتے ہیں اسرائیلی جارحیت روکنے کے لیے عالمی برادری نے کوئی سنجیدہ قدم نہیں اٹھایا۔ UN سیکریٹری جنرل انتونیو گترس کا فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ اسرائیلی فوج کی یمنی دارالحکومت صنعاء پر شدید بمباری، حوثی اکثریتی جماعت انصار اللہ کے متعدد رہنماؤں کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ بمباری کے وقت انصار اللہ کے سربراہ عبد المالک الحوثی ٹی وی پر خطاب کر رہے تھے۔ انصار اللہ کی جانب سے اسرائیلی دعووں کی تردید۔ ایران جوہری پروگرام پر سفارتی مذاکرات دوبارہ شروع کرنے پر آمادہ۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی نے یورپی یونین خارجہ پالیسی کی سربراہ کو خط لکھ دیا۔ کہا اگر مغربی ممالک سنجیدگی اور خیر سگالی کا مظاہرہ کریں تو ایران سفارتی مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کو تیار ہے۔ ارکان پارلیمنٹ کی تنخواہیں کیوں بڑھائیں؟ انڈونیشیا کے دارالحکومت جکارتا میں عوام سڑکوں پر نکل آئے، پولیس سے جھڑپیں، متعدد افراد گرفتار۔ اور ایک تاج 3 دعوے دار، 3 ملکی سیریز کا میلہ آج سے شارجہ میں سجے گا۔ افتتاحی ٹاکرا پاکستان اور افغانستان کے درمیان ہوگا۔ ٹرافی کی رونمائی میں کپتانوں کی شرکت، کھلاڑیوں نے بھی خوب پوز بنوائے۔ کپتان سلمان آغا کہتے ہیں نئی ٹیم بن رہی ہے، اچھی پرفارمنس نظر آئے گی۔